बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 12 जुलाई मंगल का दिन सन 2022 ईद उल ज़ुहा का तीसरा दिन। आप सबको मेरी तरफ से इस सिलसिले में दिल की गहराइयों से ईद मुबारक, ईद मुबारक और ईद मुबारक। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ है, दस्तबस्ता गुजारिश है, अर्जी है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा इसी तरह से खुशियों भरी ईदें देखना नसीब करता रहे। आमीन सुम्मा आमीन। जी नाज़रीन, सुबह के प्रोग्राम में हम डिस्कस करते हैं रोज़ाना बेमामूल तारीख़ हिंदुस्तान कदीम तारीख़ लेके बैठे हुए हैं और पहुँचे हुए हैं मुगलिया सल्तनत में, मुगलिया ख़ानदान में। और अकबर आज़म को डिस्कस करने के बाद मुग़ल आज़म जो तीसरा मुग़लों का बादशाह था, उसको डिस्कस करने के बाद हम उसके 9 रत्नों को डिस्कस कर रहे हैं। और रत्न नंबर 2 हमारे पेशे नज़र आजकल चल रहा है, उस पर हम रोशनी डाल रहे हैं, उसको देख रहे हैं, और उसका नाम है शेख मुबारक अल्लाह। पिछली 2 किस्तों में मैंने उसके बारे में काफ़ी कुछ बता दिया। आज उसके आखिरी अय्याम बताऊंगा और इसको क्लोज करेंगे ताकि अगले रतन की तरफ बढ़ा जाए, यानी तीसरा रतन डिस्कस किया जाए। ये दूसरे साहब जो थे शेख मुबारक अल्लाह, इसको यहाँ पे आज को क्लोज करने की कोशिश करेंगे। मैंने आपको बताया था पिछली किस्तों में कि जब इनकी इल्मो फजल के, इनकी काबिलियत के डंके बजना शुरू हुए हिंदुस्तान में, तो वो मुगलिया सल्तनत का दौर था। इससे पहले हुमायूं बादशाह के, मुग़ल हुमायूं जो बादशाह था वो मुगलिया सल्तनत का दूसरा बादशाह था, यानी अकबर आज़म का बाप था। उसके दौर में इनको शेख मुबारक अल्लाह को 100 बीघा ज़मीन जागीरदारी की ऑफ़र हुई, लेकिन इन्होंने बेनियाजी से उसे कबूल करने से इनकार कर दिया और शुक्रिया के साथ वापस कर दिया। लेकिन बाद में जब इन्हें ज़रूरत महसूस हुई, इन्होंने अपना मदरसा चलाना शुरू किया। जब बच्चे बड़े हो गए, अब बेरोज़गारी की तरफ भी चल पड़े, तो फिर इनको ये महसूस हुआ कि मेरे पास जागीर होनी चाहिए थी। फिर इन्होंने कोशिश की दोबारा से कि मैं किसी तरीके से दोबारा से दरबार के साथ मुंसलिक हो जाऊं, मेरी पहुंच, अप्रोच और मेरी रसाई वहां तक हो जाए, ताकि मैं अपनी विपता, अपनी मुश्किल, अपनी मुसीबत वहाँ बयान करूँ और इसका हल वहाँ से मुझे मिले। लेकिन अब हुआ क्या था कि जो मकामी उलमा इकराम थे, आपको मैंने बताया ये यमनी थे। शेख मुबारक अल्लाह ये बुनियादी तौर पर यमनी थे, हिंदुस्तान ये बाहर से आए थे, लोकल नहीं थे। इसलिए जो लोकल उलमा इकराम थे इनको बुरी नज़रों से देखते थे, इनके ख़िलाफ़ हमेशा कहानियाँ, किस्से जोड़कर बादशाहों को सुनाया करते, झूठी सच्ची खबरें, बातें सुनाकर उनको मुतनफ़र किया करते इनके बारे में, इनके शेख मुबारक अल्लाह के बारे में, ताकि उनको वो इज़्ज़त, वो मकाम, वो रुतबा, वो मर्तबा ना मिल जाए जो हम लोगों को हासिल है। मैंने कुछ नाम आपको गिनवाए भी थे पिछली किस्तों में, अगर आप ने देखे हों तो अच्छी बात है, अगर नहीं देखे तो मैं दोबारा आपको लिख कर दिखा देता हूँ। वो जो उलमा थे जिन्होंने अच्छी तरह से पूरे निज़ाम पर अपने पंजे गाड़े हुए थे, पूरे माशरे में पीरी मुरीदी का लंबा जाल था, और बादशाहों के दरबार में इनकी इतनी रसाई थी कि इनकी कोई बात टाली नहीं जाती थी, इसलिए कि इनके पैरोकारों की तादाद बहुत ज़्यादा थी। जो लोग इन पे अंधा एतकाद करते थे, इनकी पैरवी करते थे, वो बेहिसाब थे। और बादशाहों को भी ख़तरा हुआ करता था कि अगर हमने इनको नाराज़ किया तो ऐन मुमकिन है ये कॉल दें और हमारी सल्तनत का तख्ता ही उलट दे अवाम, पब्लिक। इतने ताकतवर लोग थे ये। मैं आपको ये नाम गिनवाता हूँ। सबसे पहला और बड़ा नाम है मखदूमुल मुल्क। ये आल उलमा थे मौलाना मखदूमुल मुल्क। ये साहब थे सबसे पहले, सबसे टॉप पर। इनके बाद थे अब्दुल्ला सुल्तानपुरी, मौलाना अब्दुल्ला सुल्तानपुरी। मौलाना अब्दुल्ला सुल्तानपुरी भी इसी इनके गिरोह में, इनके ग्रुप में शामिल थे। तीसरे थे मौलाना शेर शाह, मौलाना शेर शाह।
ये ही वाज द थर्ड वन। जो चौथा बहुत बड़ा नाम था उलमा इकराम में, वो थे मौलाना सलीम चिश्ती। मौलाना सलीम चिश्ती, ये चौथा नाम भी नोट फरमाएं। और पांचवें बहुत बड़े आलम थे, शेख अब्दुल नबी। मौलाना शेख अब्दुल नबी, ये 5 नाम नोट फरमाएं। ये 5 नाम वो थे जिन्होंने पूरे हिंदुस्तान पर अपनी नामवरी के झंडे गाड़े हुए थे। अच्छी तरह से मजहबी तौर पर पेशवा गिने जाते थे, पीर माने जाते थे। लोग इनका कहा हुआ हरफे आखिर समझते थे। इनके कहने पर अपनी जानें कुर्बान करने तक को तैयार हो जाते थे। इतनी वैल्यू वक़्त थी। इनके आपसी इख्तलाफात मसलक के लिहाज से, फ़िरक़ों के लिहाज से और अकीदे के लिहाज से बहुत सारे इख्तलाफात थे, लेकिन एक बात पर इनका इत्तेफाक था, पक्का और पुख्ता, कि हमने शेख मुबारक अल्लाह को उभर कर सामने नहीं आने देना। इनको ख़तरा था, खौफ था, उसका सामना मुकाबला नहीं कर सकते थे। उसके इल्म फजल का, उसकी तकरीर का, उसके हुस्न इखलाक का सामना नहीं कर सकते थे। उन्होंने अपना मदरसा खोला हुआ था और वहाँ पे हज़ारों बच्चों को दीन की तालीम, दीनों दुनियावी तालीम से बहरामंद कर रहे थे। और बहुत सारे वालिदैन दूर दराज से अपने बच्चों को उनके मदरसे में ला रहे थे। दिन ब दिन पूरे हिंदुस्तान में उनकी मशहूरी के, उनकी नामवरी के, उनकी नेक नामी के डंके बजना शुरू हो गए। और अब उनको भी ज़रूरत महसूस हुई कि मुझे बादशाह के दरबार तक रसाई मिले। शायद अल्लाह ने उनकी सुन ली। हुआ क्या कि इन साहिबान ने, जो बड़े बड़े उलमा इकराम थे हिंदुस्तान के, इन्होंने अकबर, उस वक्त बादशाह आ चुका था अकबर हुमायूं के बाद, इन्होंने अकबर के कान भरना शुरू किए। शेख मुबारक अल्लाह के बारे में कहा, ये बिदती है, मुशरक है, काफिर है, मुर्ताद है, इसकी बात ना सुनना, इसको करीब ना भटकने देना, बहुत बड़ा गुनाहगार है। इसके बारे में उल्टी सीधी कहानियाँ किस्से गाड़ कर बादशाह सलामत को सुनाए गए। और बादशाह सलामत ने तंग आकर इनको तलब कर लिया। किसको? शेख मुबारक अल्लाह को अपने दरबार में। इनको बुलाने के बाद अकबर बादशाह ने कहा, तुम्हारे बारे में मैंने ये कुछ सुना है, अपनी सफाई में कुछ कहना चाहते हो? अब शेख साहब को बोलने का मौका और इजाज़त मिली। उन्होंने इस मौके का खूब फ़ायदा उठाया, इसको गनीमत समझा और अपना ओपिनियन, अपना पॉइंट ऑफ व्यू, अपना नज़रिया, अपना अकीदा जाहिर करने का, बताने का, अपनी एबिलिटीज़ दिखाने का अल्लाह ने मौका दे दिया। कहा जाता है तकरीबन 1.5 घंटा उन्होंने तकरीर की दरबार में। वो तकरीर करते जा रहे थे बरक तारीख के और इस्लाम को यकजा करके, सियासत और मजहब को यकजा करके। वो कहते हैं ना कि बाज़ लोग कि जी मौलवियों को तो सियासत में हिस्सा नहीं लेना चाहिए। अल्लामा इकबाल तो इस बात के कायल नहीं है। वो कहते हैं निज़ाम बादशाही हो या जमहूरी तमाशा हो, निज़ाम बादशाही हो या जमहूरी तमाशा हो, जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चंगेज़ी। बर्बरियत रह जाती है अगर दीन और सियासत को अलहदा कर दें तो ये सियासत तो उसी दिन आ गई थी हमारे दीन में जब हमारे आका ने, सरवरे कौनैन, ताजदार ख़त्म नबूवत, इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत किया था, हक की तरफ आने की दावत दी थी लोगों को। उसी दिन दीन और सियासत एक हो गए थे। अब ये हमारी बदकिस्मती है कि हमारे सियासतदानों ने इसे गाली बना दी है सियासत को। ये हमारी बदकिस्मती है और कुछ भी नहीं है। ये सारे हमारे आमाल का नतीजा है कि हमारे मुंह पर इस तरह की चपेट लगी हुई है जिस तरह की हम सब लोग हैं। वो कहते हैं ना कि जैसा मुंह हो वैसी चपेट भी मिलती है, जैसी अवाम हो वैसे हुक्मरान भी मिलते हैं। हमारे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है। हमें शायद
ہمارا جس طرح کا اپنا رویہ ہے ذاتی اور معاشرتی، اسی طرح کے مسلط ہونے چاہیے ہمارے اوپر حکمران. جی تو بہرحال اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہوں گا، ابھی سیاست کے بارے میں زیادہ بولنا مناسب نہیں ہے، میری مجبوری ہے. بات یہ ہے، پھر چلتے ہیں اکبر بادشاہ کی طرف. جب شیخ مبارک اللہ نے اپنی تقریر مکمل کی تو بادشاہ اکبر نے کہا، حضور مولانا شیخ صاحب آپ بولتے جائیں اور میں سنتا جاؤں. میرا دل کرتا ہے آپ صرف بولتے جائیں اور میں صرف سنتا جاؤں، یہی میری زندگی کا سب سے بڑا مقصد اور خواہش ہے. مولانا نے کہا کہ میرے پاس اتنا فضول ٹائم نہیں ہوتا، میں جتنا بول سکتا تھا اپنی صفائی میں بول دیا. دربار میں بیٹھے ہوئے وزراء نے، سفیروں نے، سب نے دیکھ کر سن کر ان کے کان کھڑے ہوئے کہ ہم اس بندے کے بارے میں کیا کیا غلط باتیں سنتے رہے ہیں. یہ تو ہیرا ہے، سراپا سونا ہے، قیمتی موتی ہے، یہ تو دین کا نامور عالم ہے، فاضل ہے. اس کے جوڑ کا، اس کے توڑ کا، اس کے لیول کا، اس کے سٹیٹس کا پورے ہندوستان میں کوئی بندہ نہیں ہے. تو اکبر اعظم نے ان سے کہا، دست بستہ کہا کہ آپ اگر مناسب سمجھیں تو میں آپ کو اپنے دربار میں شاہی علماء اکرام کے طور پہ بھرتی کر لیتا ہوں. لیکن انہوں نے اس پیشکش کو شکریہ کے ساتھ واپس کر دیا اور ایک اور عرضی سامنے رکھی کہ میرا سب سے بڑا بیٹا ہے ابو الفیض فیضی، آپ برائے مہربانی اس کو ایک جاگیر چھوٹی سی عنایت کر دیں، تقریباً 100 بگھے کی، تاکہ وہ اور ہمارے گھر کا جو سلسلہ ہے کھانے پینے کا، خرچ اخراجات کا، وہ پورا ہو سکے. بادشاہ نے فوری طور پر یہ کام کر دیا اور ساتھ ہی یہ بھی کہا، حضور آپ کا جو بڑا بیٹا ہے وہ کام کیا کرتا ہے جس کا نام آپ نے ابو الفیض فیضی بتایا؟ انہوں نے کہا ویلا ہی ہے، کوئی کام نہیں کر رہا. بہرحال میں نے اس کی تعلیم و تربیت مکمل کر دی ہے. بادشاہ نے کہا یہ ہوئی نا بات، اگر آپ نہیں ہیں تو آپ کا بیٹا صحیح، آپ اپنے بیٹے کو دربار میں بھیجیں، میں اسے یہاں دیکھنا رکھنا اور اپنے کندھے کے ساتھ کھڑا کر کے خوشی محسوس کروں گا، فخر ہوگا مجھے کہ وہ ایسا عالم فاضل باپ کا اتنا پڑھا لکھا بیٹا میرے ساتھ ہو. لو جی، بادشاہ سلامت نے شیخ مبارک اللہ کا وظیفہ مقرر کر دیا، لیکن وہ باقاعدگی سے دربار میں آنا انہوں نے پسند نہیں کیا. بہرحال وظیفہ ان کو ملتا رہا. انہوں نے اپنے بیٹے کو بھیجا، فیضی کو، بڑے بیٹے کو، ابو الفیض فیضی کو. اور ایک دن قدرت، میں بہت مختصر کر کے آپ کو سنا رہا ہوں، اسے وائنڈ اپ کرنا چاہ رہا ہوں، آج ہی ختم کرنا چاہ رہا ہوں. اب بڑے بیٹے کو جب ایڈجسٹمنٹ مل گئی، دربار میں اس کو نوکری مل گئی، وہ 9 رتنوں میں شامل ہو گیا، جس کی تفصیل میں آپ کو آگے جا کے بتاؤں گا، اس لیے کہ وہ بذات خود ایک رتن ہے. 9 میں سے نامہ ایک رتن وہ بھی ہے، ابو الفیض فیضی. تفصیل کے ساتھ اس پہ بات ہوگی لیکن اگلی قسطوں میں، آج اتنا ہی کافی ہے. وہ آ کر ایڈجسٹ ہو گیا اپنے والد کی سفارش اور تعارف کے بعد. اس کے بعد اتفاقاً کیا ہوا کہ ایک دن اکبر بادشاہ کی بیوی ایک بیمار ہو گئی. اب شاہی طبیبوں نے، ڈاکٹروں نے، معالجوں نے کافی کوشش کی اس کا علاج معالجہ کرنے کی، لیکن افاقہ نہیں ہو رہا تھا. اب ابو الفیض فیضی دربار میں بیٹھا ہوا دیکھ رہا تھا. اس نے بادشاہ سلامت سے اجازت لے کر عرض کیا، بادشاہ سلامت، شہنشاہ سلامت، اگر آپ مناسب سمجھیں تو میرے چھوٹے بھائی سے ایک دفعہ علاج کروا کے دیکھیں. اس کے پاس وہ علم طب کا خاصا ماہر ہے، عالم فاضل اور مصنف اور شاعر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک ماہر طبیب بھی ہے. وہ یونانی طریقہ کار سے علاج کرتا ہے لوگوں کا اور 1 ٹکا نہیں وصول کرتا. اس کے پاس ہزاروں آزمودہ اور مجرب نسخہ جات ہیں کئی بیماریوں کے، جو اور کسی طبیب، ڈاکٹر، حکیم کے پاس نہیں ہے. بادشاہ سلامت نے کہا اگر ایسا ہے تو اس کو بلاؤ. اس کو بلایا. اس نے آ کے ملکہ کی صحت دیکھی، طبیعت دیکھی، نبض دیکھی اور اللہ شافی اللہ کافی کہہ کر دوائی ان کو عنایت کر دی، پیش کر دی. دوائی، وہ جو ملکہ تھیں دوائی کھاتی گئیں اور اللہ نے ان کو صحت دے دی. اب دیکھیں ٹرننگ پوائنٹ کیسے آتا ہے انسانوں کی زندگی میں.
بادشاہ سلامت حیران تھا کہ یہ تو عالم فاضل باپ کا بیٹا ہے، عالم ہے، فاضل ہے، شاعر ہے، مصنف ہے، اور طب کا اتنا زیادہ اس کے پاس علم، میڈیکل کے بارے میں یہ اتنا نالج، اس کے جیسے بندے کو تو ڈبی میں بند کر کے رکھنا چاہیے، کہیں گم نہ ہو جائے. یہ قابل قدر چیز ہے، یہ کسی ہیرے سے، کسی قیمتی موتی سے کم نہیں ہے. اب اکبر بادشاہ نے ان کو معاوضہ دینے کی کوشش کی دوائی کا، لیکن انہوں نے کہا کہ جی میں نے اپنے آقا سے اور سونے اللہ سے، اپنے خالق کائنات سے، اپنے مالک کائنات سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ میں جس کا بھی علاج کروں گا فری میں، مفت میں کروں گا، کسی سے کوئی پیسہ نہیں لوں گا. اس لیے میں معافی چاہتا ہوں، اور ادب کے ساتھ، اگر آپ گستاخی نہ سمجھیں تو یہ اس کا معاوضہ آپ شاہی خزانے میں واپس جمع کروا دیں. اب اس بات نے اور متاثر کر دیا اکبر کو، اور اکبر نے خود پیشکش کر دی. اس نے کہا، فیضی صاحب پاس ہی بیٹھے ہوئے تھے، ان سے کہا ان سے بولیں یہ بھی میرے 9 رتنوں میں شامل ہو جائیں، میرے رتنوں میں شمار ہو جائیں، یہ بھی شاہی ملازم ہو جائیں، دربار میں ملازمت اختیار کر لیں، اور یہ میری خوش نصیبی ہوگی، میری خوش قسمتی ہوگی. اب یہی تو چاہتے تھے وہ سارے لوگ. کون؟ مبارک اللہ کے شیخ مبارک اللہ اور ان کی فیملی. وہ بے روزگاری کے ہاتھوں تنگ تھے، تنگ دستی کے ہاتھوں مجبور تھے، اور ان کو یہ بہترین موقع اللہ نے چھپر پھاڑ کر دیا، گھر بیٹھے دیا. تو پھر کیا تھا؟ دوسرے بیٹے نے، یعنی ابو الفیض فیضی بڑا بیٹا تھا، چھوٹا بیٹا ابو الفضل جس کی میں بات کر رہا ہوں، جو حکیم تھا، شاعر تھا، مصنف تھا، عالم دین تھا، اس کو بھی رتنوں میں شامل کر لیا بادشاہ اکبر نے. اور یوں رتنوں کی تعداد آج 2 مکمل ہو گئی ہے. اب اگلے 2 رتن بھرتی ہو چکے ہیں، دربار میں آ چکے ہیں. کون کون؟ ابو الفیض فیضی اور اس کا چھوٹا بھائی ابو الفضل. کیسے آئے، کن حالات میں آئے، طریقہ کار اور رستہ کیا بنا، یہ میں نے آپ کو بتا دیا، سمجھا دیا. اب رہے وہ علماء اکرام جو مخالفین تھے، وہ منہ چھپاتے پھر رہے تھے، وہ دربار میں آنے سے کنی کترانے لگے. شیخ مبارک اللہ نے ان کے بارے میں بادشاہ سلامت سے کہا، سنیں میری بات، یہ جو علماء اکرام آپ نے رکھے ہوئے ہیں، ان کے بارے میں ایک تاریخی فقرہ انہوں نے بولا. شیخ مبارک اللہ نے، انہوں نے کہا یہ شاہی دسترخوانوں کی مکھیاں ہیں، یہ ملا، یہ مولوی جن کے نام آپ نے حاضری رجسٹر پہ لکھے ہوئے ہیں، یہ ملا، یہ مولوی شاہی دسترخوانوں کی مکھیاں ہیں. اس سے زیادہ ان کا کوئی ویلیو، وقت اور ان کی رتبہ مرتبہ نہیں ہے. انہوں نے اپنا کاروبار بنایا ہوا ہے، انہوں نے اپنا رزق چلانے کے لیے اپنی دکانداری چمکائی ہوئی ہے. یہ بات پہلے تو بڑی بری لگی اکبر بادشاہ کو، لیکن پھر اس نے جب ٹھنڈے دل سے، ٹھنڈے دماغ سے سوچا تو اس نے کہا کہ دیوانہ بے خودی میں بڑی بات کہہ گیا، کہ بات تو ٹھیک کر گیا ہے. وہ جتنا علم و فضل، جتنا ایبلٹیز، جتنی خوبیاں ان باپ بیٹوں میں ہیں، اور تو کسی میں نہیں ہے. خیر، یہ 2 رتن مزید بادشاہ سلامت کے دربار میں بھرتی ہو گئے، اور رتنوں کی تعداد اب ہو گئی ہے 3، 4 بلکہ 2 میں نے آپ کو پڑھا دی ہیں. سب سے پہلا بیربل تھا، وہ اس سے آگے شیخ مبارک اللہ کو آج کلوز کرنے جا رہا ہوں. اس کے بعد کچھ ہی سال گزرنے کے بعد سن لے ہوا کیا، کہ اکبر بادشاہ نے، کیونکہ وظیفہ خوار تو تھے شیخ مبارک اللہ، اکبر صاحب نے، شہنشاہ اکبر نے اس کی ڈیوٹی لگائی کہ آپ لاہور جائیں، وہاں پہ ایک کانفرنس، وہاں پہ ایک مباحثہ ہونے جا رہا ہے، مباحثہ ہونے جا رہا ہے دین کے حوالے سے، اور میں چاہتا ہوں کہ ہندوستان کے علماء اکرام کی مانیٹرنگ یا ان کی گائیڈ لائن یا ان کی سرداری آپ کے سپرد کروں، ان کی کمانڈ آپ کو دوں. شیخ صاحب کو قبول کرنا پڑا، بادشاہ سلامت کا حکم تھا، ان کے حکم کے مطابق وہ لاہور چلے گئے. لیکن وہ بڑھاپے کے ہاتھوں اور بیماریوں کے ہاتھوں اب اس اتنے لمبے سفر کے متحمل ہو نہیں سکتے تھے. بہرحال انہوں نے بادشاہ سلامت کا حکم نہیں ٹالا، چلے تو گئے، وہاں پہ کانفرنس بھی ہو گئی.
जलसा जुलूस तकरीरें वगैरह हो गई, लेकिन वहाँ से जब वो वापसी का इरादा किया उन्होंने, तो उनको बुढ़ापा और बीमारी ने घेर लिया लाहौर में, और यहाँ पे 1.5 साल तक बीमार रहे, पड़े रहे। यहाँ से इन्होंने पैगाम भेजकर अपने बेटों को बुलवाया, एक एक करके सबसे मुलाकात की, उनको नसीहत की, वसीयतें की, और 11 ज़िकाद 1001 ये थी सन जब ये क़ज़ाए इलाही से शेख मुबारक अल्लाह अकबर बादशाह के मुग़ल आज़म के 9 रत्नों में से एक रतन क़ज़ाए इलाही से राहिए मुल्के अदम हुआ। ये तारीख नोट फरमाने की है। 11 ज़िकाद 1001 ये था इनका तारीख, इनकी वफात की। किसकी? ये हिजरी थी, ये नोट फरमाएं, हिजरी सन बता रहा हूँ, ज़िकाद की 1001 में लाहौर में इन्होंने वफात पाई, और इनको अमानतन लाहौर ही में सुपुर्दे खाक कर दिया गया। ये थे जी किस्सा, ये कहानी, ये था स्टेटस जो उन 9 रत्नों में से रतन नंबर 2 का था। ये भी आज मुकम्मल हुआ। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगले प्रोग्राम में बशर्ते ज़िंदगी तीसरे रतन को डिस्कस करेंगे, वो एक आगे रखेंगे, उस पर चलते जाएंगे, और इसी तरह से हमारा सफ़र जारी रहेगा। इसके बाद बारी आ गई है जी सेगमेंट नंबर 2, आज का लफ्ज़। आज का लफ्ज़ मैं आपके सामने ये लिखने जा रहा हूँ। ये रहा जी आज का लफ्ज़। क्या लिखा है मैंने? नफ्सा नफसी, एक मुहावरा है अरबी का। नफ्सा नफसी ये है, किसने नहीं सुना हुआ? सब ने सुना हुआ है, सब जानते हैं, सब ने पढ़ा हुआ है, सब ने देखा हुआ है। नफ्सा नफसी का मतलब होता है अपनी अपनी पड़ी हुई होना, सबको अपनी अपनी मुसीबत पड़ी हुई होना। ऐसे माहौल को, ऐसे हालात को कहते हैं नफ्सा नफसी का आलम है। दुरुस्तगी इसमें ये करवाना चाह रहा हूँ कि ये कोई तरतीब रिदम अरबी में ये बनती नहीं है इस तरह से। ये जो हम इसको इस तरह से लिखना, पढ़ना और सुनना चाहिए। ये तब्दीली कर लें इसमें। नफसी नफसी, नफ्सा नफसी नहीं, वो गलत है, ये गलत है, ये दुरुस्त है। नफसी नफसी, अपनी जान की अपनी अपनी फिक्र पड़ी हुई होना। नफसी नफसी, उम्मीद है आप समझ गए होंगे जी। प्रोग्राम का तीसरा आखिरी और मजेदार सेगमेंट, हमेशा की तरह आज की बात। और आपको पता है कि मैं दरिया के हवाले से पिछले कुछ प्रोग्रामों में दरिया के हवाले से अपनी आज की बात आपको सुनाया करता हूं कि दरिया से हम लोग क्या सीख सकते हैं, क्या सबक हासिल कर सकते हैं। आज भी इसी पे बात करते हैं। अच्छा, कभी गौर किया आपने, दरिया जो है वो अपना एक रास्ता जो उसका मुख्तस है, एक मुंतखब रास्ते के ऊपर चलता रहता है और आखिरकार अपनी मंजिल तक पहुंच जाता है, यानी समंदर में जाके गिर जाता है, वही उसकी मंजिल है। और हमें इंसानों को सबक ये देता है कि इसी तरह से आपके पास भी एक सीधा रास्ता है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको दिया हुआ है, और वो है सिराते मुस्तकीम। उसी पे चलते रहें, उससे दाएं बाएं ना हो, बस आंखें बंद करके उसको पकड़ लें, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ें, सिराते मुस्तकीम पर चलना शुरू करें, कामयाबी आपका मुकद्दर बन जाएगी। और यही वो रास्ता है जो आपको कामयाबी के साथ आपकी मंजिल तक कामयाबी के साथ लेके जाएगा। ये थी जी आज की बात। इसके साथ ही आज का प्रोग्राम करते हैं ख़त्म। अपने मेज़बान जावेद इकबाल को इजाज़त दीजिए। अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखा करें, मुझे अपनी दुआ में याद रखा करें। कोशिश किया करें कि खुश रहें, खुश रखें, खुशियाँ बांटें और खुशियाँ समेटें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है ईद के इस मौके पर कि अल्लाह आपको आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ तकसीम करने की तौफीक दे। हम सब का रब रखा और पाकिस्तान जिंदाबाद।